मुझे एक ही चीज तुझसे हर दफा चाहिए। हाय हाय, मुझे एक ही चीज तुझसे, मुझे एक ही चीज तुझसे हर दफा चाहिए। मुझको कुछ नहीं चाहिए, बस वफा चाहिए। जिस जगह हमने कैलेंडर में जुदाई लिखी, एक मुलाकात की तारीख वहां बाकी है, और मैं तेरे बेवफा होने से परेशान नहीं। मैं तेरे बेवफा होने से परेशान नहीं। दिल लगाने को अभी सारा जहां तुझे यकीन तो नहीं मगर यही सच है, मैं तेरे वास्ते उम्रें गुजार सकता हूँ। ये न समझो मुझे जीतने की ख्वाहिश है, मैं तेरे वास्ते खुद को भी हार सकता हूँ। मैं आह भरूं तू हाय करे बेचैन। चाहता हूँ नामहीर इस उम्र के अंजाम का एक ऐसी जिंदगी जो इस तरह। लोग बसते हैं समंदर से, लेकिन हम तुम्हारी आंखों में डूबने को तैयार हैं। किसको देखने की चाहत करे, तुमको देख लिया है एक बार। तुम्हारी जुल्फों की गहराई है बहुत, और हमको पसंद नहीं आता है किनारा। लोग कहते हैं चांद का टुकड़ा हो तुम, हम कहते हैं चांद टुकड़ा है तुम। हसीन शख्स को मैं याद करता रहता हूँ, हसीन शख्स को मैं याद करता रहता। खुदा को भूल गया था तेरी मोहब्बत में, बिछड़ के तूने बताया खुदा जरूरी है। मैं एक शहर बसाऊंगा जिसके बाहर ही ये लिखा होगा कि यहाँ वफा जरूरी है। कुछ नहीं बदला, दीवाने थे दीवाने ही रहे, हम नए शहरों में रहकर भी पुराने ही। एक ही हादसा तो है, और वो ये कि आज तक बात नहीं कही गई, बात नहीं सुनी गई। अपने दिल की सुन, अफवाहों से काम न ले। मुझे याद तो रख, बेशक मेरा नाम न ले। तेरा वहम है कि मैं भूला हूँ तुझे, जो मुझे मेरी कोई सांस नहीं जो तेरा नाम न ले। याद आते हैं क्या क्या गुनाह मुझसे, एक मोहब्बत से कोई जाल से जल हार जाने का हौसला। जिंदगी यूं भी गुजारी जा रही है जैसे कोई जंग हारी जा रही है। जिस जगह पहले के जख्मों के निशान हैं, फिर वहीं पर चोट मारी जा रही है। और इतने भी नहीं बदले कि भूल जाएं अपनों को, लेकिन जब कोई मुंतजिर ही ना हो तो राब्ते अच्छे नहीं लगते। इस शहर में कितने लोग मिले, सब भूल गए कुछ याद नहीं आए। वाह। इस शहर में कितने लोग मिले, सब भूल गए कुछ याद नहीं। एक शख्स किताब जैसा था जो शख्स ज़बाने याद हुआ। मैं गुम लिखूं। मालूम है ये आखिरी नींदें हैं मेरी, वुसअते ख्वाब जरा और बढ़ा सकते हो। तब तकाजा है निभाने का, मगर जाते हुए मेरे अंदर से भी क्या खुद को मिटा सकते हो। मैं आह भरूं तू हाय करे। जब तलक तेरा सहारा है मुझे, गहरा पानी भी किनारा है मुझे। ना भी चमके तो कोई बात नहीं, तू तो वैसे ही सितारा है मुझे। दिखावा ही करना है।
تو پھر بڑا کر، تو شاعر نہیں خود کو عاشق کہا کر۔ اپنی تصویر کو رکھ کر تیری تصویر کے ساتھ میں نے یہ عمر گزاری بڑی تدبیر کے ساتھ، جس کو میں اپنا بناتا ہوں بچھڑ جاتا ہے، جس کو میں اپنا بناتا ہوں بچھڑ جاتا ہے، میری بنتی ہی نہیں کاتب تقدیر کے ساتھ۔ وہ کھو جائے، ہم بھی رکھتے ہیں دل پہاڑوں سا، چاہے صدمے ہزار آ جائیں، آدمی پھر کبھی نہیں اٹھتا جب گرانے پہ یار آ جائیں۔ میں آہ بھروں تو ہائے کرے، بے چین لکھوں بے چین ہو تو۔ تجھے دیکھا تھا جن آنکھوں سے وہ آنکھیں بھی ویران ہوئیں، تیری آہٹ تیری خاموشی میرے گھر کب سے مہمان ہوئی۔ میری رب سے ایک ہی منت ہے، تیرا دروازہ ہی جنت ہے، تیرے در سے جب انکار ہوا مجھے لگا کہ تجھ سے پیار ہوا۔ تیری ایک نظر اٹھنے پر ہی میرے دل میں ایک طوفان آیا، میرے لب سے ہیرے جھڑتے تھے، یاقوت آیا مرجان آیا، لفظوں کے پتھر چنتا تھا، کھنکاتا تھا اور سنتا تھا، کھنکار سے ہی بیمار ہوا، مجھے لگا کہ تجھ سے پیار ہوا۔ تیری آنکھیں میرا محور ہیں، آنسو تو آنکھ کا زیور ہیں، تو روتا پیارا لگتا ہے، کیا غصہ ہے کیا تیور ہے۔ دن میں کتنی بار ہنسا، حافظ تو یہ بھی گنتا ہے، اردو میں بھی ہندی میں بھی تیری فکر ہے تیری چنتا ہے۔ تیرا سنسار ہوا مجھے لگا کہ تجھ سے پیار ہوا۔ تیرے ہاتھ میں میری ڈور آئی، تیرے ہاتھ میں میری ڈور آئی، دھرموں کو پیچھے چھوڑ آئی، میں ممبئی سے لاہور آئی، مشکل سے بارڈر پار ہوا، مجھے لگا کہ تجھ سے پیار ہوا۔ بہت شکریہ۔ بھیڑ ہے قیامت کی اور ہم اکیلے ہیں، آئینے کے 100 ٹکڑے ہم نے کر کے دیکھے ہیں، ایک میں بھی تنہا تھے اور 100 میں بھی اکیلے ہیں۔ گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے، گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے، یہی نہ ہو میرا اس کے بغیر جی لگ جائے۔ میں آ رہا ہوں تیرے پاس، یہ نہ ہو کہ کہیں تیرا مذاق اور میری زندگی لگ جائے۔ تیرے بارے میں جب سوچا نہیں تھا، میں تنہا تھا مگر اتنا نہیں تھا، تیری تصویر سے کرتے تھے باتیں، جی سر، تیری تصویر سے کرتے تھے باتیں، میرے کمرے میں آئینہ نہیں۔ جان اب تجھ سے نفرت ہی کروں گا میں، میری جان اب تجھ سے نفرت ہی کروں گا میں، بات یہ کانا کہہ رہا ہے۔ کسی کو سونپا گیا تو بغیر محنت کے، میری کمائی کوئی چھین لے گیا مجھ سے، اور اب اس عذاب میں ایک خودکشی ہے حل میرا، یہ ایک حل بھی مگر دین لے گیا مجھ سے۔ کچھ چیزیں طے کرنی چاہیے کہ آپ کسی کی آزادی تو نہیں مار رہے، جیسے ادریس بھائی کا شعر ہے کہ اپنے محبوب کو اجازت دو کہ وہ خوش رہ سکے تمہارے بغیر۔ ہم جو ہر بار تیری بات میں آ جاتے ہیں، ہم جو ہر بار تیری بات میں آ جاتے ہیں، گھوم پھر کر اسی اوقات میں آ جاتے ہیں، اور جب اس کو باقی نہیں رہتی ضرورت میری، درجنوں عیب میری ذات میں آ جاتے ہیں۔ ابھی دم ہے بلا کیجئے کہ ایک روز جا رہے تھے کہیں سائیکل سے ہم، اور پہنچے جو ایک موڑ پہ نازل ہوا ستم،
पैदल से साइकिल के जो पाँव उखड़ गए, हम जाके एक शोक हसीना से लड़ गए। पैदल से साइकिल के जो पाँव उखड़ गए, हम जाके एक शोक हसीना से लड़ गए, और समझी जो वो तो हत्ते से फौरन उखड़ गई, गोया हुई तो जैसे हवाओं से लड़ गई। गोया हुई तो जैसे हवाओं से लड़ गई। कहने लगी कि अंधे हैं, आता नहीं नजर, ये हरकतें जनाब की ये रीशे मोतबर, ये हरकतें जनाब की ये रीशे मोतबर। फिरते हैं क्या शरीफों की सूरत बना के आप, यूं औरतों पे गिरते हैं दाढ़ी रखा के। फिरते हैं क्या शरीफों की सूरत बना के आप, यूं औरतों पे गिरते हैं दाढ़ी रखा के आप। हमने कहा कि थूक दो गुस्से को नादनी, साइकिल लड़ी है तुमसे ये दाढ़ी लड़ी। हमने कहा कि थूक दो गुस्से को नादनी, साइकिल लड़ी है तुमसे ये दाढ़ी लड़ी नहीं। और दाढ़ी का नाम लेके हमें क्यों टोकती, दाढ़ी कोई ब्रेक है तो साइकिल को। दो पल की जिंदगी है, तू रूठा ना कर, बहुत परेशान हो यार, कम से कम तू तो समझा कर। तुम्हें मैं और समझा था, तुम्हें दिल में बसाया था, तुम्हारी बात मानी थी, तुम्हें सीने लगाया था, तुम्हारे दर्द पाले थे मगर तुमको हंसाया था, तुम्हारी बेतुकी बातों पे घंटों मुस्कुराया था, तुम्हारी लाज रखी थी, तुम्हें सर पे बिठाया था। मुझे दुनिया मयस्सर थी मगर मैं तुम पे ठहरा था। मुझे फिर तुमने बतलाया कि तुम तो और ही कुछ हो, मैं तुमको और समझा था, मैं समझा था कि समझोगे मेरी चाहत के अफसाने, मगर तुम सरसरी निकले। मुझे अफसोस है यारा कि तुम भी और ही निकले। जिसको मैं अपना बनाता हूँ बिछड़ जाता है, जिसको मैं अपना बनाता हूँ बिछड़ जाता है, मेरी बनती ही नहीं कात पे तकदीर। In English we say, she don't love me. But in Urdu, Aladdin said, सिमट गया मेरा प्यार चंद अल्फाजों में, जब उसने कहा कि मोहब्बत तो है मगर तुमसे नहीं। ये जो खो के बैठे हो मुझे किसी और के लिए, वो भी तुम्हारा ना हुआ तो क्या करो। चेहरा देखकर तो दिल लगाया ही नहीं मैंने, हाँ तेरी आंखों पर कई बार जान लुटाई हमने। अब लगता है ठीक कहा था गालिब ने, अब लगता है ठीक कहा था गालिब ने, बढ़ते बढ़ते दर्द दवा हो जाता है। इस कदर कोसा मैंने अपनी तकदीर को, इस कदर कोसा मैंने अपनी तकदीर को, आहें भरता रहा देख के तेरी तस्वीर को। हाल देखो मेरा बचना बहुत मुश्किल है, खत लिखो कासिद को भेजो, बुलाओ मेरी हीर को। ये लम्हे इश्क मस्ती के सदा पाबंद नहीं रहते, सदा खुशियाँ नहीं रहती, हमेशा गम नहीं रहते। जरा देखो ये दरवाजे पे दस्तक कौन देता है, जरा देखो ये दरवाजे पे दस्तक कौन देता है। मोहब्बत हो तो कह देना यहाँ अब हम नहीं रहते। सरे तूर हो सरे हश्र हो, हमें इंतजार कबूल है। वो कभी मिले वो कहीं मिले, वो कभी सही वो कहीं सही, न हो उन पर मेरा बस न सही, कि ये आशिकी है हवस नहीं। मैं उन्हीं का था मैं उन्हीं का हूँ, वो मेरा नहीं तो ना सही। शायद ये ज़र्फ है जो खामोश हूं अब तक, शायद ये ज़र्फ है जो खामोश हूं अब तक, वरना तो तेरे ऐब भी मालूम है सारे। सब जुर्म मेरी जात से मंसूब है मुहसिन, क्या मेरे सिवा इस शहर में मासूम है सारे।
مجھ پہ گھر کی بھی ذمہ داریاں ہیں، مجھ پہ گھر کی بھی ذمہ داریاں ہیں، ہم تو مجنو جیسا بھی حال نہیں کرتے۔ ایک دن اس نے دکھائی مجھے چالیں اپنی، میں سمجھتا تھا وہ چالاک نہیں ہو سکتا۔ کیا کہنے، بہت اچھے۔ کمزور تھا شاید پیار میرا، حالاتوں سے وہ لڑ پایا نہیں، کتنی آسانی سے کہہ دیا اس نے کہ اب مجھے عادت تھی شاید، کیونکہ پیار تو کبھی ایسے ختم ہوتا نہیں۔ محبت ایک قرض ہے، اتاروں اسے میں کیسے؟ محبت ایک قرض ہے، اتاروں اسے میں کیسے؟ وہ ہے گھر کے میرے سامنے، پکاروں اسے میں کیسے؟ وہ کیا تھا نا کہ انجام میں دکھ دیا ہے، ورنہ یادیں تو پیاری ہے۔ وہ کچھ سنتا تو میں کہتا مجھے کچھ اور کہنا تھا، وہ پل بھر کو جو رک جاتا مجھے کچھ اور کہنا تھا، غلط فہمی نے باتوں کو بڑھا ڈالا یوں ہی، ورنہ کہا کچھ تھا وہ کچھ سمجھا مجھے کچھ اور کہنا۔ یہ کافی ہے کہ ہم دشمن نہیں ہیں، وفاداری کا دعویٰ کیوں کریں ہم؟ وفا، اخلاص، قربانی، محبت، وفا، اخلاص، قربانی، محبت، اب ان لفظوں کا پیچھا کیوں کریں ہم؟ زلیخائے عزیزاں بات یہ ہے، بھلا گھاٹے کا سودا کیوں کریں ہم؟ سنا دیں عصمت مریم کا قصہ، سنا دیں عصمت مریم کا قصہ، پر اب اس باپ کو با کیوں کریں ہم؟ اور ہماری ہی تمنا کیوں کرو تم، تمہاری ہی تمنا کیوں کریں ہم؟ کہ کیا تھا عہد جب لمحوں میں ہم نے، تو ساری عمر ایفا کیوں کریں ہم؟ نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری، نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری، تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم؟ پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں، زمین کا بوجھ ہلکا کیوں کریں ہم؟ نہ کوئی ہمدرد تھا نہ کوئی درد تھا، پھر ایک ہمدرد ملا، اسی سے سارا درد ملا۔ نہ جانے کیوں ملوں کے ہے فاصلے۔ جتنا صبر کرنا تھا کر لیا، اب تم نہ ہی ملو تو بہتر ہے۔ ایک درد مسلسل مجھے سونے نہیں دیتا، دل صبر کا عادی ہے مجھے رونے نہیں دیتا، اور میں اس کا ہوں یہ راز وہ جان چکا ہے، وہ کس کا ہے یہ معلوم ہونے نہیں دیتا۔ اب ہے سامنے اسے چھو۔ تہجد میں مانگے ہوئے شخص سے محروم ہوں، تو ذرا سوچو میں نے کتنا غلط انسان چنا ہوگا۔ خدا کو بھول گیا تھا تیری محبت میں، بچھڑ کے تو نے بتایا خدا ضروری ہے، میں ایک شہر بساؤں گا جس کے باہر ہی یہ لکھا ہوگا کہ یہاں وفا ضروری ہے عجب مزاج کا شخص وہ، کبھی ہم نفس کبھی اجنبی، کبھی چاند اس نے کہا مجھے، کبھی آسمان سے گرا دیا۔ کسی نے کہا تھا نا کہ تجھ سے شکوہ نہیں بے وفائی کا، پر تجھ سے امید بے تحاشا تھی، تیرے اوپر امیدیں بڑی تھی، تو نے یہ جو کام کیا نا یہ تھوڑا عجیب لگا ہے، تجھے نہیں کرنا چاہیے، کوئی اور کر دیتا تو چلو بات اتنی سخت نہیں تھی، تجھے نہیں کرنی چاہیے تھی، تیری بنتی نہیں ہے عجب مزاج کا شخص وہ، کبھی ہم نفس کبھی اجنبی، کبھی چاند اس نے کہا مجھے، کبھی آسمان سے گرا دیا۔ کسی نے کہا تھا نا کہ تجھ سے شکوہ نہیں بے وفائی کا، پر تجھ سے امید بے تحاشا تھی، تیرے اوپر امیدیں بڑی تھی،
तूने ये जो काम किया ना ये थोड़ा अजीब लगा है, तुझे नहीं करना चाहिए था। कोई और कर देता तो चलो बात इतनी सख्त नहीं थी, तुझे नहीं करनी चाहिए थी, तेरी बनती नहीं। एक शेर है जॉन एलिया साहब का, खत हो गए राब्ते उन लोगों से भी जॉन जिनसे मिलकर लगता था ये जिंदगी भर साथ देंगे। उससे मिलने का भी सोच रहा होता हूँ और दर पर कोई जंजीर लगा देता है। हाय हाय हाय, उससे मिलने का भी सोच रहा होता हूँ और दर पर कोई जंजीर लगा देता है। जब भी सोचूं कि उसे मैंने भुला देना है, फेसबुक पर कोई तस्वीर लगा देता है।